बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। ये अहम तरीन ख़बरें हैं, 3 अहम तरीन ख़बरें, और ये गुज़श्ता 24 घंटे में जो डेवलपमेंट्स हुई हैं इनका इससे ताल्लुक़ है। और इन अहम तरीन ख़बरों में पाकिस्तान फोकस है। शाह महमूद कुरैशी साहब ने एक इंटरव्यू दिया, एक गलती की और पाकिस्तान को मजाक बनवा दिया। हमने जो कामयाबियां हासिल की उन कामयाबियों को शाह महमूद कुरैशी साहब ने अपने उस इंटरव्यू से बड़ी हद तक डिलीट करने की कोशिश की। इंतहाई बड़ी गलती थी। दूसरा, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने रशियन टेलीविजन को RT को इंटरव्यू दिया है और एंथनी ब्लिंकन ने जो बातें की थी उसका भी इमरान खान साहब ने बड़ा भरपूर जवाब दिया है, बहुत अच्छा जवाब दिया है। और फिर हमें याद है, मैं जियो पर था तो बुर्के में फरार होने वाला मौलवी हमने देखा था, एक अजीब सीन हमने देखा था पाकिस्तान टेलीविजन पर। वो सीन पूरे पाकिस्तान ने देखा था, हम प्राइवेट मीडिया के लोगों ने भी दिखाया था लाल मस्जिद ऑपरेशन के मौके पर, कि वहाँ का मौलवी जो है वो बुर्के में भाग रहा था और बुर्के में फरार होते मौलवी की वो तस्वीर जो है, वो जो इमेजेस हैं, वो वीडियोस हैं, वो पूरी दुनिया ने देखी और हम मजाक बनकर रह गए। एक बार फिर अब उस मौलवी की एक और वीडियो सामने आई है। तो वो मौलवी अब्दुल अजीज, उस वीडियो में जामिया हफ्सा पर तालिबान का परचम लहरा दिया गया है। तालिबान की उस परचम लहराए जाने पर मुख्तलिफ लोगों का रद्द-ए-अमल आ रहा था और मौलवी अब्दुल अजीज ने उन पुलिस अहलकारों को जो उस परचम को उतरवाने के लिए जामिया हफ्सा पहुंचे कहा, हाथ लगा के दिखाओ। उसने कहा तालिबान पाकिस्तान आएंगे तुम्हें भी बताएंगे, और धमकियां दी, खुली धमकियां दी। तो क्या कह रहा है ये मौलवी अब्दुल अजीज जो बुर्के में भागा था, जरा पहले देखिए। दिखाता हूँ, फोन करो काल गर्ल में लाखों बदकारी के अड्डे हैं, वहाँ आप लोग क्यों नहीं जाते? क्या मैं तुम्हें क्या जवाब दोगे? ये बच्चियाँ नजर आती है आप लोगों को? इस नौकरियों से नौकरी छोड़ो, इसको अल्लाह और अच्छी नौकरियाँ देगा। इस नौकरियों पर तो लानत भेजो इसको। यहाँ तुम्हें आपको ये बच्चियाँ नजर आती हैं। ये तो तालिबान आएंगे, पाकिस्तान के तालिबान भी आपका हशर कर देंगे इंशाल्लाह। हाथ तो लगाओ। अब मेरा इस पर सवाल यह है कि ये हमारा मुल्क है, यह हमारी रियासत है, यहां हमें अपने हिसाब से चलना है और इसीलिए हुकूमत भी, इमरान खान भी बार बार ये बता रहे हैं पाकिस्तान ने वहां मुदाखलत नहीं की। पाकिस्तान का वहां से लेना देना इतना है कि वहां अमन होगा तो हमारे यहां अमन होगा, ये हमारे लिए जरूरी है। और वहां जो एक हकीकत है उस हकीकत को दुनिया को तस्लीम करना होगा, ये पाकिस्तान दुनिया को बता रहा है। शाह महमूद कुरैशी साहब ने इंटरव्यू दिया, उस इंटरव्यू के बाद अब ये अरब न्यूज की खबर है। अरब न्यूज क्या लिख रहा है? बैंड पाकिस्तानी तालिबान से वोंट एक्सेप्ट गवर्नमेंट एमनेस्टी ऑफर अंटिल शरिया इम्पोज्ड। ये TTP है, ये अफगान तालिबान से कंफ्यूज मत कीजिएगा, ये TTP है, कलदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान। शाह महमूद कुरैशी ने इंटरव्यू देते हुए, इंडिपेंडेंट को इंटरव्यू देते हुए कहा था कि इन लोगों के लिए मुआफी हो सकती है, ये अगर ऐसे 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 करें तो इनके लिए मुआफी हो सकती है, ये पुरअमन हो जाएं, ये मुआफी मांग लें, हथियार डाल दें तो इनके लिए मुआफी हो सकती है। शाह महमूद कुरैशी ने ये बात की थी और किन के लिए की थी इस पर मैं बाद में आऊंगा। पहले तालिबान ने जो जवाब दिया है उस जवाब की, तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने जो जवाब दिया है, TTP ने, कलदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने जो जवाब दिया है उसकी बात करते हैं। उस जवाब में लिखा हुआ शाह महमूद कुरैशी की जानिब से मुआफी की पेशकश पर तहरीक तालिबान पाकिस्तान का जवाब, TTP का जवाब। पाकिस्तान के वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लिए मशरूत मुआफी का ऐलान किया। उनका कहना है कि अगर तहरीक तालिबान पाकिस्तान के आइन को तस्लीम कर ले, हथियार डाले और आइंदा जिहाद ना करने का, अभी शाह महमूद कुरैशी ने जिहाद की बात नहीं की थी, वादा करे तो उन्हें मुआफी मिल सकती है। इसी से मिलता जुलता बयान चंद रोज कबल आरिफ अलवी ने दिया था। अब उसके बाद इन्होंने मुखातिब किया, हम सेक्युलर जमहूरी लीडरों और फौजी क़यादत को पैगाम देना चाहते हैं कि हमारी जिद्दोजहद, ये जिद्दोजहद है का मकसद पाकिस्तान में इस्लामी निज़ाम का निफाज है, जिसके लिए हमारे आबा अजदाद ने कुर्बानियां दी और 6 लाख नफूस ने जानों का नजराना पेश किया। रही बात मुआफी की, तो मुआफी गलती पर मांगी जाती है। ये आगे कहते हैं, और हमने कभी अपने दुश्मन से भी माफी नहीं मांगी, बल्कि हम शरई हुदूद में रहते हुए, सुन्नत नबी पर चलते हुए अपने दुश्मन के लिए माफी का ऐलान इस शर्त पर कर सकते हैं कि वो मुल्क में शरई निज़ाम नाफिज करने का वादा और इरादा करें। हम किसी भी शर्त पर पाकिस्तान के आइन को, जिसमें इस्लामी उसूलों को पसे पुश डाला जाता है, जिस पर हाल ही में इस्लाम कबूल करने के लिए 18 साल की उम्र को मशरूत करना
سود کی اجازت اور دیگر کئی اسلام مخالف قوانین شامل ہیں. ہم ایسے اسلام مخالف کفری جمہوری آئین کو تسلیم نہیں کرتے. آگے انہوں نے مزید بات چیت کی. محمد خراسانی تحریک طالبان پاکستان کا ترجمان، اس کی جانب سے یہ جاری کیا گیا ہے اور یہ ہمارے صحافی وغیرہ اس کو شیئر کریں. شاہ محمود قریشی نے کہا تھا معافی دیں گے. کس کو معافی دیں گے؟ وہ جنہوں نے فوجیوں کے سر کاٹے اور ان سے فٹ بال کھیلی ان کو معافی دیں گے. جنہوں نے سربریدہ لاشیں وہاں پر لٹکائیں ان کو معافی دیں گے. جنہوں نے ہماری مساجد میں، ہمارے اسپتالوں میں، ہمارے مدرسوں میں بچوں کو مارا ان کو معافی دیں گے. جنہوں نے لوگوں کو سڑکوں پر مارا ان کو معافی دیں گے. جو فوجی گاڑیوں میں جا کے پھٹ گئے ان کو معافی دیں گے. جنہوں نے سانحہ APS کیا، پوری قوم کو خون کے آنسو رلا دیا، 71 کے بعد کا پاکستان کو سب سے بڑا سانحہ دے دیا، ان کو معافی دیں گے. آپ ہوتے کون ہیں معافی دینے والے؟ آپ آج اس جماعت میں، کل اس جماعت میں، آپ اپنے سیاسی مفادات کو دیکھنے والے، آپ اپنی گدی نشینی چلائیں. آپ معافی دیں گے ان لوگوں کو جنہوں نے پاکستانی ماں کو رلایا ہے، جنہوں نے والدین کو رلایا ہے، جن کی وجہ سے آج پاکستان کے ہزاروں لاکھوں لوگ روتے ہیں کہ ان کے پیارے وقت سے پہلے چلے گئے، عجیب انداز میں چلے گئے. لاکھوں کی تعداد میں لوگ معذور ہو گئے اور ان کی زندگیوں پر یہ خوف ساری زندگی مسلط رہے گا کہ وہ کس اذیت سے گزرے. ان کو معافی دیں گے آپ کیسے معافی دے سکتے ہیں؟ معافی وہ دے گا جس کے پیارے گئے ہیں. جن فوجیوں کے گھر والے آج آنسو رو رہے ہیں وہ معافی دینے کی بات کر سکتے ہیں. APS میں جو لوگ آج اس وقت کرب سے گزر رہے ہیں، مسلسل کرب سے گزر رہے ہیں، وہ معافی دینے کی بات کر سکتے ہیں. آپ کون ہوتے ہیں معافی دینے والے؟ آپ معافی دیں گے؟ آپ کا بنتا نہیں ہے یہ بات کرنا، اور آپ نے سب کا دل دکھایا ہے، اس لیے آپ کو یہ جواب ملا ہے. یہ جواب غلط ہے، لیکن آپ یہ جواب ڈیزرو کرتے تھے. اور ان لوگوں میں بھی کوئی اوقات نہیں ہے تحریک طالبان پاکستان والوں کی کہ یہ اس طرح سے پاکستان کو جواب دیں، اور یہ پاکستان کو دشمن لکھنے والے لوگ جو ہیں وہ یہ پاکستان سے ڈیمانڈ کریں. آپ نے غلطی کی تھی، اس کی وجہ سے یہ مذاق اڑا ہے. عمران خان صاحب نے RT کو انٹرویو دیا ہے، رشین ٹیلی ویژن کو، اور اس میں عمران خان صاحب نے کچھ باتیں کی. انہوں نے کہا کہ پاکستان پہ الزام لگتا ہے کہ طالبان کی مدد کی ہے. کیسے؟ کیا پاکستان نے منع کیا تھا افغانستان کی فوج کو کہ مت لڑو؟ افغانستان میں کٹ پتلی حکومت تھی جس کے لیے لڑنے کا فوج کے پاس کوئی جواز نہیں تھا، وجہ نہیں تھی. بھارت پروپیگنڈا کر رہا ہے کیونکہ بھارت کی وہاں سرمایہ کاری ڈوب گئی. اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے مدد کی اور پاکستان کی وجہ سے طالبان کو فتح ملی، تو آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کی فوج سے، نیٹو کی تمام افواج سے، بھارت کی سرمایہ کاری سے، وہاں پر موجود 3 لاکھ افواج سے جس کے پاس جدید ترین اسلحہ تھا دنیا کا، ان سے وہ 60-70 ہزار، اور پاکستان ان کی مدد کرنے والا زیادہ طاقتور ہے. آپ یہ بات کر رہے ہیں تو آپ غلط بات کر رہے ہیں. اور پھر اس کے بعد اینٹنی بلنکن نے کہا تھا کہ ہم پاکستان کے رویے پر، افغانستان کے رویے پر نظر رکھیں گے. عمران خان نے کہا کہ آپ جو کرنا چاہتے ہیں کریں، آپ کو یہ بات یاد رکھنی ہوگی کہ طالبان ایک حقیقت ہیں، انہیں تسلیم کرنا ہوگا. یہ خود کو تسلیم کروانا چاہتے ہیں، اس حقیقت کو تسلیم کرنا ہوگا. ہم نے 480 ڈرون حملے سہے ہیں، اتحادی ہونے کے باوجود سہے ہیں، تو ہمیں دھمکیاں دینا بند کر دیجئے. یہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کا بڑا بھرپور جواب ہے دنیا کو، بھارت کو، امریکہ کو. اور اس صورتحال میں عمران خان نے ایک بار پھر بتایا ہے کہ یہ جو حالات ہیں افغانستان کے، ان حالات سے نمٹنا اس وقت پوری دنیا کی ذمہ داری ہے. دنیا کو مل کر یہ کام کرنا ہوگا. نہیں کیا تو یہ جو المیہ ہے، یہ المیہ بہت سنگین ہو سکتا ہے. ایک سنگین ترین انسانی بحران ہو سکتا ہے جس سے سب سے زیادہ افیکٹ ہوگا ایک بار پھر پاکستان، اس کے بعد ایران. اور پاکستان نے پہلے ہی بڑی قیمت ادا کی ہے اس کی، اور پاکستان مزید قیمت ادا کرے اس بات کا متحمل نہیں ہو سکتا. عمران خان صاحب نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ جو جنگ ہے، اس جنگ کا کوئی اور حل نہیں ہے، کوئی فوجی سولوشن نہیں ہے، طاقت کے ذریعے مسئلہ حل نہیں ہو سکتا، اور وہ درست ثابت ہوئے تھے. اب بھی انہوں نے کہا کہ جو بائیڈن کو آپ مذاق کا نشانہ بنا رہے ہیں کہ ان کی غلط پالیسی تھی، اس بات کو تسلیم کر لیجئے کہ یہی کیا جا سکتا تھا اس صورتحال میں. یہ جو بائیڈن نے بھی بات کی تھی، عمران خان نے کہا کہ یہی کیا جا سکتا تھا اس صورتحال میں، اس کے سوا حل کچھ اور نہیں تھا. تو اب یہ ہو گیا ہے. اور باقی مجھے سب سے زیادہ جو ہے وہ افسوس شاہ محمود قریشی کی اس معافی کی بات پر ہے، جس کے جواب میں ہمیں یہ تماچا جو ہے وہ اس کاغذ کے ٹکڑے کی شکل میں ملا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویڈیو میں.